So today we will discuss Scarecrow. In summary, Scarecrow, a lesson written by Satyajit Roy. In the story, Mirkango Shekhar Mukpande is a famous writer. Through the story, the theme of the story is that we should never believe in the findings of witch doctor. जैसे जादूगर जैसे लोग हैं उनके कही हुई बात पर कभी भरोसा ना करना चाहिए। मतलब सुपरस्टिशन बिलीफ के खिलाफ लिखी गई है। मिर्केंगो शेखर मुखपांडे जो था वाज ए पॉपुलर राइटर फ्रॉम कोलकाता। ये तो कलकत्ता वेस्ट बंगाल का राइटर था। ही गॉट स्ट्रैंडेड नियर ए पैडी फील्ड एज ही वाज अबाउट टू रीच पनागर। अब ये मतलब वो पहले हमें पता है कि ये दुर्गापुर वेस्ट बंगाल में एक इलाका है, वहाँ गया था, उसको अवार्ड मिला था। वहाँ वापस आते समय उसकी गाड़ी जो थी वो खेत के नज़दीक सड़क पर मतलब पेट्रोल उसमें ख़त्म हो गया। He was on his journey from Durgapur. His driver Sudhir went to Panagarh to fetch petrol and he decided to stay back. अब ये जो मिर्केंगो बाबू ये सड़क पर ही रहा तो कुछ दूर उसका जो ड्राइवर सुधीर था वो पेट्रोल आने गया। After the driver left, जब ड्राइवर तो गया, मिर्केंगो बाबू got out of the car. अब मिर्केंगो बाबू अकेला था, वो कार से निकलता रहा एंड lit a cigarette जलाता रहा। It was the end of January, सर्दी का मौसम था। The empty barren field stretched for miles. वहाँ खेत खाली थे। In the far distance एक तरफ एक hut थी। A small hut could be seen standing next to the tamarind. इमली का दरख्त था। फिर क्या था? There was no habitation around. लोग नहीं थे। On the western side there was a pond about 40 feet away. कुछ west side में जो था वहाँ तालाब था, तालाब रोड से। देयर बाय दो हट्स थे उस साइड में, बट नो साइन ऑफ पीपल देयर, यहाँ भी लोग नहीं थे। इन द मिडल ऑफ द फील्ड वाज अ स्कैरक्रो, बीच में एक जो विंटर क्रॉप्स जहाँ उगाए जाते हैं वहाँ एक स्कैरक्रो रखा गया था। स्कैरक्रो जो जानवर को डराने के लिए रखा जाता है। देयर वाज ए मिल्केंगो बाबू दैट, जिसको बच्छू का, स्कैरक्रो का मतलब बच्छू का दैट द स्कैरक्रो वाज वेयरिंग ए प्रिंटेड शर्ट। तो इस राइटर ने देखा कि ये जो स्कैरक्रो है उस पर शर्ट लगी हुई है, प्रिंटेड शर्ट। ही फेल्ट एज इफ ही हैड सीन दैट टॉर्न रेड एंड ब्लैक प्रिंटेड शर्ट। उसको लगा कि उसने ये पुरानी फटी हुई शर्ट कहीं देखी है। बट ही फेल्ड टू रिमेंबर इट, लेकिन उसको याद नहीं आया। Yet he felt sure that he had seen someone wear such a shirt long ago, a time ago. तो फिर उसको लगा हाँ यार मैंने देखा है कहीं कोई इस शर्ट को पहन रहा था। In that meantime, इसी दौरान the sun was setting up, तो सूरज भी डूबने लगा था। And it was getting dark, काला मतलब होने जा रहा था, रात आने वाली थी। For some inexplicable reason, बिला वजह, मिर्केंगो बाबू continue to feel strongly drawn towards the scarecrow. ये सिर्फ स्कैरक्रो की तरफ देखता रहा। He looked steadily at it, तो मिर्केंगो बाबू लगातार स्कैरक्रो की तरफ देखता रहा। In a few minutes, he noticed that the appearance of the scarecrow had changed somewhat. तो उसको लगा कि जो ये बच्छू का स्कैरक्रो है इसमें तब्दीली आने लगी है। And it was standing a little less stiffly, और ये कम स्टिफ ही था, मतलब पहले खड़ा था फिर अब ये थोड़ा झुकने लगा। एंड मोर लाइक ए लिविंग मैन, ये इंसान की तरह दिखता था। एंड सून ही फाउंड दैट द स्कैरक्रो मूविंग एंड एडवांसिंग टुवर्ड्स हिम। मिर्केंगो बाबू को लगा कि ये मेरी तरफ आ रहा है, जो स्कैरक्रो है इसमें जान आ गई। इट वॉज वॉकिंग विद अ लिप, लंगड़ा हुआ आ रहा था। इट हैड ए रियल ह्यूमन हेड, तो इंसान की तरह आया। उस जो पहले तो ये स्कैरक्रो था अब इंसान लगा। बट इट स्टिल हैड द सेम शर्ट ऑन एंड अ शॉर्ट स्लाइटली डर्टी धोती, लेकिन वो शर्ट और धोती साथ में लाया। When the weird figure addressed Mirkengo Babu as Babu, a tremor shot through his body. जब इस स्कैरक्रो ने बुलाया, इस मिर्केंगो बाबू को नाम से बुलाया तो ये डर गया, झटका लगा उसे। मिर्केंगो बाबू recognized that it was the voice of his servant Abiram, who was thrown out of the job on the charge of stealing a gold watch that he received as his wedding gift. तो इसे याद आया कि यार ये वही आदमी है, ये उनके घर में 3 साल पहले नौकर हुआ करता था। तो फिर उसको निकाला गया था चोरी के बेस पर कि यार तुमने एक घड़ी चुरा ली है मिर्केंगो बाबू की, उसको वो शादी में गिफ्ट हुई थी। इनफैक्ट एबिराम वाज नॉट द थीफ, लेकिन असल में वो चोर नहीं था एबिराम, लेकिन बेचारा वो 20 साल तक उनके घर में काम करता था।
بٹ نو باڈی بلیوڈ ان ہم، لیکن اس پر اگر ہمیں بھی گھر میں کچھ کھو جائے ہم بھی کس کو الزام دیتے ہیں؟ پہلے تو نوکر کو ہی۔ بسائڈز اس کے علاوہ وین مرکینکو بابوز فادر کالڈ اے لوکل وچ ڈاکٹر، تو اس میں ایک جادوگر کو بلایا گیا۔ ہو کاسٹ ایز سپیل، اس نے جادو ڈالا۔ اینڈ میڈ این آرڈینری وکر، اس نے ایک ٹرے بنائی، وکر ٹرے، گھاس پھوس کی ایک ٹرے بنائی۔ سپن اس کو روٹیٹ کیا انٹل اٹ اسٹاپڈ پوائنٹنگ ایٹ ابیرام، تو وہاں ایک نشانہ لگا تھا، وہ کس کی طرف رکا؟ ابیرام کی طرف۔ دیر واز نو روم فار ڈاؤٹ دیٹ ابیرام واز تھیف، اس طرح وہ کیا ہوا؟ ثابت ہوا کہ یہ چور ہے۔ تو پھر کیا ہے اس میں؟ ابیرام ٹولڈ مرکینکو بابو ہاؤ ہی ڈائیڈ آفٹر بینگ افلکٹڈ ود ڈراپسی، تو پھر ابیرام نے سارا اپنی جو کہانی ہے مطلب جب اس کو جاب سے نکالا گیا پھر اسے کیا ہوا، اس کو پھر بیماری ڈراپسی جیسے سویلنگ ہوتی ہے، پاؤں بڑے ہو جاتے ہیں، ہاتھ بڑھتے ہیں۔ یہ اگین پلیڈڈ انوسینس اباؤٹ دیٹ تھیفٹ، تو ابیرام جو پہلے یہ اسکیئر کرو تھا لیکن یہ ابیرام کی صورت میں آیا، ابیرام جو نوکر تھا، تو اب یہ اس کو اپنی ساری کہانی بتاتا ہے کہ یار میں تو موسم تھا، آپ نے مجھے کیا کیا، آپ نے مجھے الزام لگا دیا۔ پھر کیا ہوا؟ ہی آسکڈ مرکینکو بابو ٹو لک فار دا واچ انڈر دا وارڈروب ایٹ ہز ہاؤس آفٹر دیٹ دا فگر آف ابیرام ڈسپیئرڈ بفور مرکینکو بابوز آئیز، تو اس نوکر نے جو اسکیئر کرو کی صورت میں آیا تو کہا کہ یار مرکینکو بابو کو کہا جب تم آج گھر جاؤ گے تو آپ دیکھنا کہ وہ گھڑی جو ہے وہ وارڈروب مطلب المیرا کے نیچے ہے۔ On reaching home, Mirkenko Babu searched for the watch under his wardrobe and he found that the watch there. He decided that from now on he would never take the help of a witch doctor if anything ever got stolen from his house. تو اس نے گھڑی جب یہ گھر گیا تو اس نے وہاں گھڑی دیکھی، تو اس سے ثابت ہوا کہ اس کا جو نوکر تھا ابیرام وہ چور نہیں تھا۔ تو اس نے اب فیصلہ کیا کہ میں ان جادوگروں پر کبھی بھروسہ نہیں کروں گا۔ تو یہ ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ ہمیں ان چیزوں پر کیا ہے کہ بھروسہ نہیں کرنا چاہیے، یہ دھوکہ بازی ہوتی ہے، یہ سٹوری اسی لیے لکھی گئی ہے۔ ایکچولی جو یہ مرکینکو بابو گاڑی سے اترا تھا، اس کا نوکر، اس کا ڈرائیور جو سدھیر تھا وہ پیٹرول لانے کے لیے گیا تھا۔ پھر تو کیا ہوا کہ اس کو نیند آ گئی مرکینکو بابو کو، اور وہ اس کو لگا اسکیئر کرو جو تھا وہ اس نے سپنے میں دیکھا کہ آگے آیا، پھر ابیرام کی شکل میں آیا۔ لیکن یہ اس لیسن سے ہمیں یہی پتہ چلتا ہے کہ ہمیں ایسی چیزوں پر بالکل بھی بھروسہ نہیں کرنا چاہیے۔